अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबर से आगे और नया दौर में आपको खुशामदीद। आज नजम सेठी साहब हमारे साथ हैं। पिछले 2 हफ्ते से वो नहीं आ सके। आपके सवालात और आपके जो जो क्वेश्चंस और तशवीश थी उसका आपको जवाब मिल जाएगा जब वो अपनी गुफ्तगू करेंगे। तो आज की जो मौज़ूआत में क्विकली, मौजूदा पाकिस्तान में जो सियासी टर्मोइल है, जो अफरा तफरी फैली हुई है, उसी के हवाले से है। उसमें जारी बात है एक माशी बहरान जो है पाकिस्तान को जो लाहक है उसका भी जिक्र होगा, और किस हद तक पाकिस्तान की सियासत जो है और पाकिस्तान की मईशत जो है, ये दोनों बहरान कैसे एक दूसरे को फीड ऑफ कर रहे हैं, और इसका आगे क्या बनेगा, क्या मुस्तकबिल है। नून लीग ने जिसने गवर्नमेंट ले ली है इन मुश्किल हालात में और पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ा रही है, उसका नुकसान होगा, कितना नुकसान होगा, इमरान खान साहब को फायदा होगा, कितना फायदा होगा। खान साहब अपना रेटरिक लगे हुए हैं। उन्होंने अब ये ताज़ा तरीन बात कही है कि अमेरिका मजबूत पाकिस्तान नहीं देखना चाहता, और हुकूमत जो है मौजूदा वो ये भी सुनने में आ रहा है कि कुछ केसेस तैयार कर रही है। जो कुछ गुफ्तगू उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट और आर्मी चीफ के हवाले से उनके साथियों ने मुस्तकिल एक कैंपेन चला रखी है, क्या वो मेजर हो सकेगा, कामयाब होगा या काउंटर प्रोडक्टिव होगा, बैकफायर तो नहीं कर जाएगा। इन तमाम सवालों के ऊपर हम बातचीत करेंगे। नैब के चेयरमैन जो है उसका भी जिक्र होगा, क्योंकि उनकी तकरूरी जो है पुराने नैब के चेयरमैन का ओहदा खत्म हो गया मुद्दत मयाद, और अब जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी कह रही है कि हमने नजरें रखी हुई हैं कि कैसे और कौन और कब ये तकरूरी होती है। सेठी साहब वेलकम। विदाउट फर्दर डिले मैं आपसे ये 2 बार 30-30 रुपए की पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ है, डीजल की कीमतों में इजाफा हुआ है, एक एक्सपेक्टेड है कि मजीद इजाफे होंगे। बिजली की सब्सिडी जो है वो भी खत्म की जाएगी आईएमएफ के साथ जो मायदा है, और महंगाई का एक जो नई वेव है वो तकरीबन नागुज़ीर हो चुकी है, इनएविटेबल है। बहुत सारे माशी माहिरीन का ये कहना है अवाम की सख्ती जो है, उसका गुस्सा जो है वो नून लीग और इत्तेहादी जो हैं पीडीएम, उन्हीं पर गिरेगा। क्या वो इसको सह पाएंगे या ये एक टफ साल होगा अगला आने वाला? जी तो क्या आप शुरू करना चाह रहे हैं पहले ये महंगाई की इश्यूज के ऊपर? महंगाई। जी सर। जी हाँ, ऐसे रजा ऑब्वियस यही तो इशू था जबकि ये लोग आपस में डिस्कस कर रहे थे कि डिसॉल्व करके असेंबलीज जाना है या टिकना है, और फिर ये आईएमएफ के जो इक़दामात हैं ये करने हैं, क्योंकि जाहिर है कि ये इसके साथ तो अवाम इनको पसंद तो नहीं करेगी ना। मगर अब बात यह है कि अवाम की जो मेमोरी है ना वो भी बड़ी शॉर्ट होती है, लंबी मेमोरी नहीं होती है अवाम की। अवाम आज की बात जो है उसको ज्यादा याद करते हैं और उसके ज्यादा उसके उनको उसका असर होता है। तो इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि नाराजगी तो होगी। और ये तो अभी आपने पहला झटका देखा है, अभी तो और बहुत से झटके आने वाले हैं। तो इसमें अनपॉपुलर तो होगी, और इसमें दो तीन चीजें लोगों को के ज़हन में होंगी। पहली बात तो ये है कि सारे के सारा बोझ नून लीग को उठाना पड़ेगा, क्योंकि ये हुकूमत जो आम तासुर है वो यही है कि ये नून लीग की हुकूमत है। जरदारी साहब को इसमें कोई नुकसान नहीं होगा, ना ही उन्होंने कोई ऐसा उनकी तरफ से किसी ने कोई ओहदा लिया है जिसकी वजह से फोकस उनके ऊपर हो। फॉरेन अफेयर्स, कॉमर्स, कोई इश्यूज नहीं है। फाइनेंस मिनिस्टर और मिफ्ता इस्माइल साहब आगे आगे होके कुछ अरसे से नहीं, आज से नहीं, पहले से ही ये कह रहे थे कि ये करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा। तो जब ये नून लीग ने ये फैसला किया था कि हम इलेक्शन की तरफ जाएंगे और हम ये आईएमएफ के साथ मुआहदा नहीं करेंगे, तो उस वक्त यही सारी बातें लंदन में भी हुई थी। और मगर वापसी पे आके इन्होंने अपने रवैया तब्दील कर लिया, और वो इनका ये कहना है कि जब इमरान खान साहब ने ये लॉन्ग मार्च का फैसला किया तो फिर उसके बाद हमारा घर जाना बड़ा मुमकिन नहीं था, क्योंकि फिर लोग ये समझते कि ये कमजोर हैं और कमजोरी की बिना पर ये बाहर आ गए हैं, तो फिर तो शायद इलेक्शन में मसले बन जाते। सो फिर यही था कि टिक जाओ और अब जो भी है ये जो भी इक़दाम करने हैं मुश्किल, ये करें। अच्छा, अब ये तो इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि अब बजट भी बड़ा टफ आएगा। अब ये कह रहे हैं कि जी हम जो ज्यादा गरीब लोग हैं उनके लिए हम कोई बेनजीर इनकम सपोर्ट जैसा प्रोग्राम जो है उसके जरिए पैसे वैसे देंगे और करेंगे। कोई भी सुनने में आ रहा है 28 अरब 30 अरब रुपया ईयर मार्क किया है। आपको याद होगा कि इमरान खान ने भी इस किस्म की बात की थी
جبکہ کووڈ کی وجہ سے لاک ڈاؤنس نہیں کیے اور مہنگائی ہو رہی تھی اس وقت بھی اور ملازمتیں ختم ہو رہی تھی، تو انہوں نے بھی کوئی اسی قسم کی بات کی تھی کہ ہم پیسے دیں گے، اور دیے بھی تھے، مگر وہ سارے سال کے پیسے انہوں نے 2 مہینے میں دے دیے تھے، اس کے بعد فارغ ہو گئے تھے، مشکلات تو رہی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ پیسے دیں گے بھی تو اس کا اثر وہ نہیں ہوگا جو کہ ایک تاثر جو کریٹ ہوتا ہے، ایک پرسپشن جو کریٹ ہوتی ہے کہ جی نون لیگ والے آ گئے، لوڈ شیڈنگ بھی ہو رہی ہے اب اور مہنگائی بھی ہو رہی ہے، تو لوگ آپ جتنا مرضی کہہ لیں کہ عمران خان چھوڑ کے گیا ایسے، تو وہ لوگ بھول جائیں گے، لوگ ابھی جو تکلیف ہوگی اسی پہ گالی نکلے گی، تو اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے رضا، یہ تو ہوگا۔ اب یہ ہے کہ انہوں نے سوچے سمجھے یہ سب کچھ کیا ہے، اور ان کی کیلکولیشن جو ہے اس کے اندر ایک فیکٹر ہے، وہ فیکٹر یہی ہے کہ جی ہم 1.5 سال رہیں گے، اور یہ بجٹ جو ہے اس کے بعد جو ہم مہنگائی ہوگی، یہ ہوگا وہ ہوگا، اس پہ قابو کر لیں گے ایونچولی، اور جو اگلے سال کا جو بجٹ 2023 میں جو بجٹ آئے گا اگلے سال کی الیکشن سے پہلے، اس میں ہم کوئی عوام کے لیے سہولتیں دیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے، تو بچاؤ ہو جائے گا اور پھر ہم الیکشن میں جائیں گے۔ مگر کون جانتا ہے الیکشن کب ہوگی، کب تک یہ رہیں گے اور کب تک یہ رہیں گے نہیں، اور خان صاحب کے کیا ارادے ہیں اور عوام کے کیا غصہ ہے۔ اس لیے میں تو یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ یہ 1.5 سال اپنا پورا کریں گے اور اس کے بعد اگلی الیکشن بھی یہ جیتیں گے۔ بہت کچھ ہو سکتا ہے، اور میرا خیال ہے یہی بات کو چھوڑ دینا چاہیے۔ اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، اس کو بھگتنا پڑے گا، اور مجھے تو ایسے لگتا ہے جب بھی الیکشن ہوگی کسی پارٹی کو میجورٹی نہیں ملے گی، سب پارٹیز کے خلاف عوام کے اندر مواد ہے اور غصہ ہے، اور میرا خیال ہے شاید اسٹیبلشمنٹ بھی یہی چاہے کہ ٹھیک ہے کسی کے پاس میجورٹی نہ ہو تاکہ کوئی فرونیت کسی قسم کی نہ ہو جمہوریت کے نام پہ، جیسے آپ نے دیکھا عمران خان صاحب نے پچھلے 4 سال میں کیا کیا کیا۔ تو انس سولنگی صاحب، سوری میں ایک فالو اپ کر لوں پھر آپ کی طرف جاتا ہوں۔ کر لیں۔ تو سیٹھی صاحب، یہ تو پھر بڑا اچھا، آپ کو پتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے تو یہ تو اچھی چیز ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ یہ چاہتے کولیشن گورنمنٹس ہوں ایزیلی، کوئی آپ نے فیرونیت کا حوالہ دیا، میں اس کو تھوڑا سا چینج کر دیتا ہوں کہ ایسی آئینی یا قانونی چینجز یا ایسی اسرشن آف سویلین اتھارٹی جو کہ جس سے کہ وہ پہلے بھی گھبراتے ہیں، پھڈا بھی ہو چکا ہے نون لیگ کے ساتھ، تو یہ تو پھر ون ون گیم ہو گئی۔ اگر رہتے بھی خان صاحب پروجیکٹ عمران کنٹینیو کرتا پھر بھی ون گیم تھی، اب پروجیکٹ شہباز جو ہے وہ کنٹینیو کرے گا یا جتنی دیر بھی کرے گا وہ بھی ون ون گیم ہے، تو اس میں ون ون تو ہو رہی ہے، نقصان کہاں پر ہوگا؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی پارلیمنٹ جمہوری پروسیس جس کو بہت 2016 سے بریکس لگائی ہوئی ہیں، لال بتی کے گرد وہ سامنے کھڑا ہوا ہے، سول سوسائٹی، میڈیا فریڈمز، آئین کی حکمرانی، کورٹس کی انڈیپینڈنس، یہ سارا پروجیکٹ جو ہے پھر یہ تو معاملہ وہیں کا وہیں رہے گا۔